हेलो एवरीवन, तो एक बार फिर आपका वेलकम है इस नए व्लॉग के अंदर। आज जो है तो हम स्टॉक होम के अंदर है। सुबह हम 6:30 बजे पहुँचे हैं। उसके बाद हमने कोशिश की होटल के अंदर चेक इन करे, लेकिन वो हो नहीं पाया। तो फिर हम आए हैं स्टारबक्स में। स्टारबक्स में 2-3 घंटे गुजारे हैं और अब निकलते हैं और सिटी को एक्सप्लोर करते हैं, तो आपको दिखाते हैं। उससे पहले का ये व्यू देखें और फिर चलते हैं। तो ये पहली जगह जहाँ पर हम गए थे, ये है स्टॉकहोम सिटी हॉल। और ये रागनर ओसबर्ग ने जो है तो कंस्ट्रक्ट किया था। 106 मीटर लंबी बिल्डिंग है और इसको बनाने में तकरीबन 8 मिलियन जो कि 80 लाख रेड ब्रिक्स का इस्तेमाल हुआ था। तो यहाँ पर जो है तो म्यूनसिपैलिटी के जितने भी रिलेटेड वो है वो यहाँ पर होते थे। अभी भी इसके अंदर बड़ी बड़ी सेरेमनीज होती हैं और यहाँ से आपको सेंट्रल स्टॉकहोम का एक बहुत ही अच्छा व्यू भी मिलता है। तो अगर आए ज़रूर यहाँ पर विज़िट करें। अंदर जो है तो आज तो हम नहीं जा रहे, मे भी कल हम जाएं। टिकट जो है तो मेरे ख्याल में 100 है का 120 क्रोनर जो है तो स्टॉकहोम क्रोनर जो है तो वो कॉस्ट करती है, जो कि यूरोस के अंदर 11 से 12 यूरो बनते हैं। और 11 से 12 यूरो फॉर दिस टाइप ऑफ म्यूजियम इट्स नॉट एक्सपेंसिव, तो आप आकर एक्सप्लोर कर सकते हैं। मैं अगर ख़ुद भी गया मैं आपको दिखाऊंगा, लेकिन बाहर की शॉर्ट हिस्ट्री ये है। ये बच्चा है जिसने इस पूरी बिल्डिंग को बनाया था, ये जो भी मैंने आपको दिखाया, रागनर ओस्टबर्ग 1943 के अंदर मरा है। अभी जहन्नम के अंदर जो है तो खूब दबादार जल रहा होगा। देखिए एनवायरमेंटल चेंजेस से कम दूर दूर दूर। अच्छा, इन लोगों में जो एनवायरमेंटल चेंजेस आए हैं ना, हर बंदे में पर्सनली जो अडाप्टेशन उसकी बॉडी ने की है ठंडे मौसम की वजह से। हाँ, ठंडे मौसम की वजह से इन लोगों का नाक थोड़ा सा इधर बड़ा होता है और थोड़ा सा ऊपर गया होता है। मतलब लिटरली हर बंदे का, मतलब आप गेस कर सकते हो कि ये स्वीडिश बंदा है और ये नॉर्वेजियन है। लेकिन ये याद रखें कि ये एनालिसिस जो है ना एक सिविल इंजीनियर की है, तो नहीं सस्टेनेबल इंजीनियर, सस्टेनेबल बिल्डिंग इंजीनियर। तो आप जो है तो इस पर धोखा ना हो जाए। ये जो सामने आपको जगह नज़र आ रही है इसको बोलते हैं हाउस ऑफ नोबिलिटी, और 17वीं सेंचुरी के अंदर ये बना है, मतलब आज से तकरीबन 300 साल पहले। और बिल्डिंग का स्ट्रक्चर चेक करें, यहाँ पर जो नोबल्स होते थे वो यहाँ पर आकर मीटिंग्स वगैरह करते थे, गप्पे शप्पे लगाते थे यहाँ पर, सिंपल बात ये है। और ये जो है तो 12 बजे बंद होता है। अभी जो है तो 30 मिनट रहते हैं, तो हम चूँकि हॉस्टल की तरफ जा रहे हैं इसीलिए हम किसी भी म्यूज़ियम के अंदर इस टाइम एंटर नहीं हो रहे। बाद में हो सकता है हम फिर सही एक्सप्लोर करें, इस टाइम बस आपको एक जर्नल सा लुक दिखा रहे हैं। ये यहाँ का ओल्ड टाउन है और मतलब ये किसी भी सिटी आप चल जाएं वहाँ का जो ओल्ड टाउन होता है तो वो ऐसी जगह होती है कि जहाँ पर जहाँ से ये सिटी ओरिजिनेट करती है। तो अब बहुत भी अगर पुरानी हो तो ये 200-300 साल पुरानी ये टाउन होगा। टाउन का हमेशा इसी तरह स्ट्रीट है होता है, उसी में सारे वगैरह होते हैं और यही मज़ा करता है टाउन का। बेसिकली ये इस तरह एथेंस में भी है, लेकिन वो थोड़ा ज़्यादा कंजस्टेड है। रोम रोम वाला भी इसी तरह, रोम में तो बहुत ज़्यादा है, उसी का तो मतलब हर गली की तरह। लेकिन जो मैंने जो पेंटियान से गुजर के जाते थ्री फाउंटेन की साइड पे वो बेसिक है। और ये नाइट टाइम में जो मज़ा करते हैं ना उसका अलग चस्त। रोम असल में बड़ा भी बहुत है। अच्छा, ओल्ड टाउन का एक और चीज़ मैंने नोट किया है, फॉर एग्जाम्पल आप डे के टाइम पे जाते हो ना तो डे के टाइम आपको अलग वाइब मिलता है, सही है। और फिर वही स्ट्रीट वही ओल्ड टाउन, आप नाइट टाइम पे चले जाओ फिर वो टोटली डिफरेंट हो जाएगा।
फिर वो टोटली डिफरेंट व्यू उसका होता है और डिफरेंट कर पाता है। यही बड़ा मज़ा करता है टाउन का, मतलब आपने कम अज़ कम सौ टाइम पे विजिट करना है नाइट और डे टाइम, बड़ा मज़ा कर। अबे ये बड़ा खूबसूरत, यही देख की थे जानी हाँ सर, हमारे पेशावर में जो पीर मुरीदी करते हैं सब मिलते हैं। और जिक्रिया जो है तो आज ये वापस जा रहा है। हाँ यार मैं एक दिन पहले जा रहा हूँ, 7 बजे इसकी यहाँ से रवानगी है। ये जाएगा गौतमबर्ग, मेरे घर में रहेगा एक दिन, और फिर सुबह 10:30 बजे इसकी फ्लाइट है। और मैं और वो दूसरा खूबसूरत आदमी हम यहाँ पर रहेंगे कल तक। ये सामने हमारा हाथ है ना। ये चेक करें, सुबह हम यहाँ पर आए हैं 7 बजे, कुछ भी नहीं था, और अब आहिस्ता आहिस्ता जो है तो ये बढ़ते जा रहे हैं। ये हमारा हॉस्टल है, ये हमारा रूम है, और इसके अंदर 3 बेड है लेकिन सिर्फ मेरा और यासिर का है। और इस रूम के हमने पे किए हैं अराउंड 50 यूरो। इसके हमने पे किए हैं अराउंड 50 यूरो, लेकिन इसके पैसे सारे इस बात के हैं कि ये बिल्कुल सेंटर के अंदर है। और मैंने आपको बताया कि रॉयल पैलेस के बहुत करीब है। हमारे होटल से जिस तरह बाहर निकलो तो ये सामने, और ये जो इनका मेन स्ट्रीट है वो इसी साइड पे लेफ्ट साइड। इसकी बड़ी प्यारी दुकान है और इसके रेट बहुत ही मुनासिब है, तो मतलब नॉर्मली मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि इतना सस्ता हमें इतने सेंटर में जो है तो मिलेगा। और सबसे बड़ा फ़ायदा दूसरा ये है कि हलाल है, जगह इनके पास छोटी है लेकिन जगह डजंट मैटर। तो अब हम जा रहे हैं रॉयल पैलेस की तरफ। ये चिकने चिकने बच्चे मेरे साथ हैं। सबसे पहले तो आपको मैं चिकना गार्ड दिखाता हूँ। तो सब पढ़ते हैं मुझे खीरा ना दिल हो गया मारने को मुझे पलंग हम तीनों को आसम बस वो दे सेट लो बस अगर दे से रमूंगा तब तो ये बाहर का व्यू था और बहुत ही खतरनाक हवा चल रही है। हवा बहुत ज्यादा चल रही है, पैर पैर को गोली मारो मना फैन मेरे को गोली मारो, इतनी ठंडी हवा है, देखो तेरा किश्ते का और दाबुल किश्ते की अलग कस्ता मज़ा खराब दी कस दे हवा तो गोरो लाब किश्ते के खेजे न दन ज प किश्ते के किन न फायदे से शवा बरा बाबा किनु बरा वत किने दे सर त दो गोरा क्या होए चल का अलग बा ਗਾ ਵੇ ਦਾ ਦਲ ਤਾਂ ਪੈਦਾ ਸ਼ੁਈ ਦੀ ਤਦਲ ਤਾਂ ਪੈਦਾ ਸ਼ਵੇ 2 ਮਿੰਟ ਬਸ ਉਹ ਬਾਥਰੂਮ ਤਾਂ ਖੋਸ਼ੇ ਦੇਰ ਸ਼ੁਰੂ ਯੋਰੋ ਖੁਦ ਤਸ਼ ਪਾ ਬਾਥਰੂਮ ਨੂੰ ਖਰਚ ਕਰਾ ਪਦੀ ਪੂਰਾ ਟ੍ਰਿਪ ਕੇ ਔਰ ਅਬ ਹਮ ਬਾਹਰ ਸੇ ਜੋ ਹੈ ਤੋ ਅੰਦਰ ਕੀ ਤਰਫ ਆ ਰਹੇ ਹੈ। ਅਸਲ ਮੇਂ ਜਗ੍ਹਾ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰੀ ਹੈ लेकिन सबसे बड़ा मसला ये है कि हवा बहुत तेज़ चल रही है और सर्दी बहुत ज़्यादा है। तो मैं तो कुछ देर पहले जो था तो घर जाने का इरादा किया हुआ था मैंने, लेकिन फिर ज़रा चाय वगैरह पी है तो उससे ज़रा सा गर्म हो गए, लेकिन हालात बड़े सख्त हैं तो इस वजह से अपने घर के करीब करीब ही जो है तो एक्सप्लोर कर रहे हैं। और हमारे साथ एक बंदा है वो कहता है मैं किश्ती में जाता हूँ। ये बस ये पढ़ी रखने की चीज़
یخنی اور بس دریل موسم تے ہم دے سے اس کو رہا اپریل اینڈ دے اپریل اینڈ کے دے جو بیلجیم کے کم خار کے اسے دا مال تب اس تک سپرنگ و شروع شوی ور راو تل شروع اچھا واو راو آخو گوتن برگ ہو گوتن برگ نا بیلجیم در دارا نا بیلجیم کی چکم خار کے بزو سیدھا مائی کے بڑھے لگا رات دی تیز سم رخ پل گلے رہا گھنٹا گر رہا تر آیا تھا हां कम दे तो सर रगल नु वाला लेफ्ट मु लेफ्ट से ओ लेफ्ट आई थिंक कैथेड्रल दे ना ना कैथेड्रल आ तरफ तक रॉयल पैलेस मार तरफ तक یار ویڈیو شروع ہو رہا الک یا سر بتخے سب سویٹر چوی سب سویٹر کم کم یا رنگ کی بتخا ہوا کم رنگ والا یلو کلر یلو سپیشل یار کی دیشی چ پلار دے چ دینو ددی دین امپورٹ کڑی او ددا بوا سے موم پا ملیشے کے او دا کارخانو وائن چرا ٹرک نہ مکو نہ راضی نہ ہوئے کہ بے خا مارا بے یار مارا کو وے دلا چدا کس کلا ما تش پانے نہ رہ قتل ہے اس شیٹ کو دیں گے یہاں سے ہم آئے ہیں تو پیالی دے روپے شئے ہم بانے تو پیالی بانے برش ہو وہ چھے آگی بس یہ کلچر لوگ کے برکر نا اس چکم دا آغا والا کلاو شوئے دے بیلا چاو دے کسا آغا ہم دیر زیاد مشہور دے کنشو ہم دا خبر ہے لگا نا چھے سن آسس مطلب کانسپٹ بچان گے تو کیا ہو جب تک فائدہ کی چل تو کوئی سم نشتا دا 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 چھا دے کنا سٹیکیو دے کنا دیسے شی سینٹ جورج اینڈ ڈریگن سٹیکیو اگر کنی گر کرے گا خطرناک پولیس ماما دے یہ اب ہم سارا اولڈ ٹاؤن کے اندر ہیں اور میرے ہاتھ جو ہے تو اتنے جمے ہوئے ہیں آپ اندازہ کریں لیکن آپ لوگوں کی خاطر میں اتنی ویڈیو بنا رہا ہوں اور آپ لائک اور سبسکرائب بھی نہیں کھلے دے رہے ہیں آؤ گورا سووینیر شاپ سو کی ڈیر زیاد تھی ڈیر زیاد کم یا دعوی میں کہنا سووینیر شاپ سو کی ڈیر زیاد تھی یاسرہ دا سویڈن لنڈا بازار کسی استری کو کی کہنا دال بھی ہم داتے اور چھے دے نوٹ کھڑے اگلے کیوڑے کی دکانوں نے زیادہ تر چھے دے نو انڈینز انڈینز ایران کئی
تو خون کې جنین ما جب تا ډېر خپل ځای ته چا وېر دان والی سم نو ودان لاړ شو اسی گپ لگئی در سره ستا دی سوک چې ته ولاله مړه دا د ښځو دي تم تش لاس دی وره چې دی موټر سایکل ته خوب وره کنه ویسپا دی د دې لیز از دکان لا کوم لک پروموشن کو اور یہ ابھی ہم جو ہے تو اول ٹاؤن کے اندر ہے اتنی دکانیں اتنی اور ہر ایک کی دکان کو اللہ چلا رہا ہے ہاں کم پہ اور تو چلتا کم اپ چے گا چوری ہم گھوڑے پہ سیکر سموئے گھوڑے پہ مطلب ہمارا اس پہ پہ اس کر اتا چے دا اگر کہ ایسا چوری بچے ہو گیا دا گھوڑے پہ نہ حلال دی نو خیر دا اس پہ خو حلال دی حلال دی ہاں چاوے لے کے مکر ہوئی بڑا منگا ہر چکم دا بی بی حرام منگا ڈیر ہو سی دل خطرناک بی تی دل لو کڑا تا گورو تا تے خر ہوئے لنو نور سی نور بی تی ستا ہوئے خبر ہو تو یہ جو ہے تو اب ہم یہاں سے نکل رہے ہیں اور اولڈ ٹاؤن کے اندر یہ جتنے بھی جگہ میں نے آپ کو دکھائی ہے سارا اولڈ ٹاؤن کے اندر آتا ہے اب ہم جو ہے تو باہر کی طرف نکل رہے ہیں اس ٹائم ایک سینٹی گریڈ ہے بہت زیادہ سردی ہے اور بہت تیز ہوا چل رہی ہے لیکن ہم باہر کی طرف جاتے ہیں اور باہر سے ایکسپلور کرتے ہیں بہت خوبصورت جگہ ہے مجھے پرسنلی بڑی پسند آئی ہے لیکن ہوا بہت زیادہ ہے تو اب اگلی طرف جاتے ہیں وہ جگہ جو ہے تو وہ ذرا ماڈرن ہے تو دیکھتے ہیں کب تک ایکسپلور کر سکتے ہیں تو دیکھیں انجوائے کریں اور پھر ملتے ہیں اس کے بعد تو ہم جو ہے تو اب یہاں پر آئے تھے نماز پڑھنے کے لیے اسٹاک ہوپ کے سینٹرل موسک اور وہاں پر بہت ہی بڑی مسجد تھی تو اگر آپ یہاں پر آئے ہوئے تو نماز پڑھنے کے لیے ضرور آئیں بہت خوبصورت ماحول تھا شارٹس بھی میں نے لیا وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں اور اب جو ہے تو یہ بندہ جانے والا ہے تو نزدیک کی دو تین جگہ دیکھتے ہیں اور پھر جو ہے تو واپس چلتے ہیں کیونکہ سردی بہت زیادہ ہو گئی ہے تو اس لیے کوشش کرتے ہیں کہ زیادہ دور نہ جائیں ہاں استعمال کا خراب شپیٹ ہے شپیٹ ہے زیادہ نہ زیادہ در سر اولٹ آؤٹ کی کرتے دیش ہم دے نہ زیادہ نشتا تو گورا پا میپ کی لگ شانتی زوم کا خام خوابی سے نام آور کیڑی دا دیکھنے سم
واغه دې ته پته نه لګیو زه نه دوه وای زه تاسو ته ورځم زیګر ما سره پرې کړم زه نه ورځم ته کې پکې نه سې زه کا پچې نه نه بس هم کا پچې نه مو کوله 3.5 کې ورکو ودا تمرو والا کپ ته کا پچې نه ما و کتلو نخواګو خرخواګو چای کوي دا خده بکلاو فن کوي بکلاو ته راوړو هي اوس په نورم پرشر ته راځي نو دا وځه پرشر نو ټو پیسز ټو پیسز یس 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 اوکے ان ون Yes. Alika nor sa murtu aaya. To sapre. Na. Pehle mera ta kar raha hai. Maldar rahega. Alika zyada tyawar ka. Ko. Maldar sade. پدې دې دې چې دې پورا کافی دې په دې بدل نه کړو بل څه خرو نو سنس کې ها دې ګرمې پور دې ذکر نه کړو هغه دني یریږي ذکریا زما ډېټ تاو کوله غواړم اخرم چې دې ګل مې مله راوړې تاو کوله دا کته وی چې موږ به په جګړه کولو اوس ول بیا یو 500 کې اوس برومنس ته بیا کیسه وره لاله کراچي ولا ته یې مدراس چکن یې ہے لائم چکن او آلو پراٹا تو ابھی ہم واپس آئے ہیں گھر کھانا کھانے کے بعد وہاں پر میں نے ویڈیو اس لیے نہیں بنائی کیونکہ وہ جگہ بہت ہی چھوٹی تھی اور اگر آپ جو ہے تو گملستان کے اندر رہ رہے ہیں اور اگر آپ کو کوئی پاکستانی ریسٹورنٹ ٹیسٹ کرنا ہے تو آئی وڈ سجیسٹ کہ لیلا کراچی کے نام سے جو ہے اس ریسٹورنٹ نہ جائیں میرا بہت ہی بیڈ ایکسپیرئنس ہوا ہے مطلب ناٹ ود دا فوڈ فوڈ کا ذائقہ بہت ہی اچھا تھا لیکن فوڈ پورشن بہت ہی چھوٹے تھے تو مطلب 200 گرام والے چھوٹے چھوٹے باؤل جو ہوتے ہیں اس کے اندر اور جو ہماری کاسٹ آئی ہے ہماری اس پورے ٹرپ میں جو سب سے مہنگی ہمارا ڈنر تھا وہ اس پورے ٹرپ میں جتنے بھی ہم نے کھایا ہے سب میں اور آج ہم 2 بندے تھے جبکہ نارملی ہم 3 بندے ہوتے تھے اور ہم اوسلو میں جو بہت ہی مہنگی سٹی ہے وہاں پر بھی ہمارا کھانا اتنا مہنگا نہیں تھا جبکہ یہاں پر ہمیں بہت چونا لگا لیکن مطلب پیسوں کی بات نہیں ہوتی بندہ خفا ہوتا ہے اس بات پر کہ بندہ اپنے بندے کے پاس جاتا ہے اور اپنا بندہ ہی آپ کو جو ہے تو چھری مارتا ہے تو اس لیے احتیاط کریں اس کے علاوہ ہمارا یہ ٹرپ یہاں پر ختم ہونے والا ہے کل انشاءاللہ میرا اور یاسر کا یہاں پر آخری دن ہے تو 2-3 ڈیسٹینیشنز جائیں گے اور اس کے بعد جو ہے تو ٹرین پکڑ کر ہوا گھر واپس کیونکہ اگلے دن یاسر کی فلائٹ ہے میرے کام شروع ہو جائے گا تو اگر آپ کو یہ سیریز اچھی لگی ہے تو لائک کمنٹ سبسکرائب سب کچھ کریں اور پھر ملیں گے انشاءاللہ کسی اور سیریز کے اندر تو تب تک اپنا خیال رکھیں اور اللہ حافظ